बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नमक हरामों ने पाकिस्तानी सरहद पर एक बार फिर हमला कर दिया। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान के मुहिब्बे वतन पारा चनार के लोगों ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना तारीख रकम कर दी। इस अंदाज से फाइट की है नाज़रीन के तारीख में सुनहरी हरूफ से उनका नाम लिखा जाएगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि गुज़िश्ता 2 दिन से अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान प्रॉब्लम चल रहा है और उसका फ्लैश पॉइंट भी आपको पता है कि फ्लैश पॉइंट यही था कि पाकिस्तान मुतअद्दिद मरतबा अफगानिस्तान को मुतनब्बे करता रहा, उनको इन्फॉर्म करता रहा कि आपके मुल्क से दहशतगर्द पाकिस्तान के अंदर हमले कर रहे हैं, उनको लगाम डालें, उनको रोकें। लेकिन नाज़रीन, अफगानिस्तान है कि वो जनाब अपने पाँव पे पानी नहीं पड़ने दे रहा। वो कह रहा है जी कि बिल्कुल ऐसा है ही नहीं, यहाँ पे तो दहशतगर्दी नहीं है, हम टीटीपी के दहशतगर्दों को सपोर्ट ही कोई नहीं कर रहे और पाकिस्तान की जानिब से ये खुद ही बातें की जा रही हैं। लेकिन नाज़रीन, अब जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो इस तरह की हैं कि जिसने पाकिस्तान को मजबूर किया कि पाकिस्तान ने जो दहशतगर्दों के कैंप्स हैं उनको अफगानिस्तान में जो है वो बमबारी करके निशाना बना के तबाह किया। और नाज़रीन, उसके बाद आपको पता है कि ये ज़बीहुल्लाह मुजाहिद आए और उन्होंने फिर बड़े बुलंदोबांग दावे किए, धमकियां दी और उसके फौरी बाद नाज़रीन जो कुरम एजेंसी का इलाका है, कुरम का इलाका है, वहां पर अफगानिस्तान की फौज ने पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दिया और वहां से मार्टर शेलिंग पाकिस्तानी शहरी इलाके जो हैं उनके ऊपर की, वहां पे जो गांव थे उनके ऊपर मार्टर शेलिंग की गई और इसी के अंदर उन्होंने दहशतगर्दों को पाकिस्तान में घुसाने की कोशिश की क्योंकि एक जगह पे उन्होंने फेंस को काट दिया था। उसके बाद पाक फौज की जानिब से मुंह तोड़ जवाब दिया गया तो दुश्मन जो है वो ठंडा हो गया और उसके बाद नाज़रीन एक बार फिर उन्होंने घनौनी साजिश को अमली जामा पहनाने के लिए दहशतगर्दों को पाकिस्तान के अंदर घुसाने की एक और नापाक कोशिश की और नाज़रीन ये पारा चिनार का जो एरिया है वहां से पाकिस्तान में एंटर करने की कोशिश की गई। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अफगान फोर्सेज और दहशतगर्दों पर फायर खोल दिया और इसी असना में इत्तलात ये है कि कई दहशतगर्द हलाक और जख्मी हुए हैं और अफगानिस्तान की जो तालिबान की फौज है उसके 2 जो उनके एहलकार हैं वो भी मारे गए हैं। अब नाज़रीन, एक और जो खबर सामने आ रही है वो बड़ी हैरान कर देने वाली है क्योंकि कुछ अरसा पहले तक जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा था। वो जी देखें, पारा चनार के अंदर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज क्या कर रही हैं, वो जी इस तरह से हो गया है, इस तरह से हो गया है, बड़े मतलब अजीबोगरीब ड्रामे किए गए। लेकिन नाज़रीन, कल देखा गया कि हमारे 100 किस्म के इख्तलाफात अपने घर के अंदर हो सकते हैं, लेकिन जैसे ही अफगानिस्तान से पाकिस्तान के इलाकों पे हमला किया गया तो मुकामी जो पारा चनार के लोग थे, जो पठान थे, उन मुहिब्बे वतन लोगों ने वो अपने, चूंकि उनका एक है कि उनके पास हथियार मौजूद होते हैं, तो उन्होंने उन हथियारों के साथ दुश्मन पर फायर खोल दिया। और नाज़रीन, उसके बाद चूंकि वो फाइटर्स भी हैं और सरहदी इलाकों के अंदर उनको पता है किस तरह से दुश्मन के साथ निपटना है, तो उन्होंने अफवाज पाकिस्तान से कहा जी कि आप जो है वो तालिबान अफवाज से निपटे और हम जो है इन दहशतगर्दों से निपट लेते हैं। और नाज़रीन, उसके बाद उन्होंने दहशतगर्दों को चुन चुन कर जहन्नुम हासिल किया। नाज़रीन, इत्तलात यही है कि बड़ी तादाद में हलाक और जख्मी हुए हैं और फिर उसके बाद भाग खड़े हुए हैं। तो नाज़रीन, ये एक बड़ा कारनामा अफवाज पाकिस्तान की जानिब से अंजाम दिया गया है और खास तौर पे जो पाकिस्तान के मुहिब्बे वतन लोग हैं उन्होंने कमाल कर दिया है। दूसरी जानिब नाज़रीन, बलोचिस्तान के अंदर आपको पता है कि कल एक बड़ी रैली निकाली गई। उस रैली के अंदर जो मारंग बलोच और BLF की जानिब से जो ड्रामेबाजियां करके प्रोपेगेंडा किया गया था, कहीं पे शराब आता है तो ये प्रोपेगेंडा करने पहुंच जाते हैं, गवादर में ये प्रोपेगेंडा करने पहुंच गए। तो जो मुहिब्बे वतन बलोच हैं उन्होंने इनके न सिर्फ जो झंडे हैं उनको जलाया, उनके ऊपर पांव रखे, बल्कि पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा के उनको बताया कि हम सारे पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, दुश्मन अनासर हमारा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते। नाज़रीन, घर के अंदर हमें 100 तरह के इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन ये पाकिस्तानी कौम का खासा है कि जब भी बाहर से कोई पाकिस्तान के अंदर दरअंदाजी करने की कोशिश करता है तो पूरी पाकिस्तानी कौम एक मुट्ठी की तरह बनकर अफवाज पाकिस्तान के पीछे खड़ी होती है। और नाज़रीन, अब आपको बताएं कि कुछ और जो फितने हैं उन्होंने सर उठाना शुरू कर दिया है। वो फितने कौन कौन से? नाज़रीन, इस्लामाबाद के अंदर आपको पता है कि एक ऑपरेशन हुआ था
اور اس میں ریاست کی ریٹ کو چیلنج کیا جا رہا تھا۔ اب جو ہے وہ آپ نے ذرا خبردار رہنا ہے، کیونکہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ پاکستان کے خلاف ایک بڑا گھنونا منصوبہ جو ہے اسے عملی جامہ پہنانے کے لیے فنڈنگ دے دی گئی ہے، اور بہت سارے مسجدوں کے ممبر جو ہیں ان پہ بیٹھے ہوئے ضمیر فروش خریدے جا چکے ہیں۔ کل ناظرین مولوی عبدالعزیز کی ایک ویڈیو جاری کی گئی ہے، اور اس میں دیکھا گیا کہ مولوی عبدالعزیز کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہہ رہے جی کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک مجاہد نے جا کر فوج کی چوکی کے اوپر جو ہے وہ خود کش حملہ کیا۔ وہ کہتا ہے میں تو انہیں مجاہد کہتا ہوں، اور پاکستانی فوج چونکہ غلط ہے تو اس لیے جو ہے وہ شہید ہوا، یعنی جو دہشت گرد جہنم واصل کیے گئے اس کو وہ شہید کہہ رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ ادارے کہاں پہ آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ اس جیسے جو تکفیری عناصر ہیں جو پاکستان کے اندر بیٹھ کر ریاست کے جو دشمن ہیں ان کو شہید قرار دے رہے ہیں، وہ ان کو جناب یہ کہہ رہے ہیں جی کہ وہ مجاہد تھے اور پاکستانی فوج چونکہ ٹھیک نہیں ہے تو میں ان کو جاں بحق کہوں گا، تو میں انہیں شہید نہیں کہوں گا۔ تو اس طرح کے عناصر کو پہلے بھی میرے خیال میں اندازہ ہو جانا چاہیے تھا، تو میرے خیال میں اب ٹالریٹ کرنے کا وقت نہیں ہے۔ اب جو ہے وہ کسی بھی مصلحت کو بالائے طاق رکھ کر پوری پاکستانی قوم افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے، تو ایسے عناصر کی سرکوبی کی جائے تاکہ دوبارہ اس طرح کا جو انتشار ہے وہ ملک میں نہ پھیل سکے، کیونکہ پاکستان ان حالات کے اندر انتشار کا بالکل بھی متحمل نہیں ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، خواجہ آصف نے ایک ٹی وی انٹرویو دیا، اس میں بڑا انہوں نے خوفناک انکشاف کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب میں وزیر دفاع تھا لاسٹ ٹینور کے اندر، تو اس میں جو افغان شہری ہیں، افغان شہریوں کی ایک تقریباً 2 افغان شہری جو وہ کمیشنڈ آفیسر بنے ہوئے تھے، اور پھر میں نے ان کے جو میرے پاس وہ تفصیلات ہیں تو میں نے ان کو جو ہے وہ ڈسمس کیا۔ تو افغان جو طالبان ہے وہ اس حد تک جو پاکستان میں رہنے والے افغان شہری ہیں ان کو اس حد تک آگے لے کے جا چکا ہے کہ وہ افواج پاکستان کے اندر تک پہنچنے میں کامیاب ہوئے۔ ابھی ناظرین بہت سارے ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جن کے اندر وہ موجود ہوں گے، تو ان کو ان کی نشاندہی کرنا اور انہیں جو ہے وہ واپس بھیجنا اور یہ تمام چیزیں کرنے کی بڑی اشد ضرورت ہے۔ اب ناظرین صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کے خلاف اب ایک نیا پروپیگنڈا شروع ہو گیا۔ پروپیگنڈا مشینیں میں نے آپ کو کہا تھا ایکٹیو کر دی گئی ہیں، آنے والے دن بڑے کروشل ہیں۔ فرنٹ فٹ ویریئر جو کہ یہ سوشل میڈیا کی جنگ میں افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے، انہیں بڑا ایکٹیو ہو کے اور بہت ہی دانش مندی سے آگے بڑھنا ہوگا، اور اس پروپیگنڈے کو ناکام کرنے میں ہمیشہ کی طرح آپ نے ساتھ دیا اور ہمیشہ آپ کو ساتھ دینا چاہیے، اور ہماری یہ کہہ لیں کہ حب الوطنی کا یہ تقاضا بھی ہے، یہ ہمارے وطن کا مٹی کا قرض بھی ہے کہ ہم اس طرح کے عناصر کو ان کے پروپیگنڈے کو ناکام بنائیں۔ تو اب یہ کہا جا رہا ہے وہ جی وہاں پہ تو وہ دہشت گرد تھے ہی نہیں، ڈالر لینے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ کبھی یہ کہا جا رہا ہے جی کہ یہ تو مطلب موجودہ ایئر چیف جو ہیں ان کے جو ایکسٹینشن ہوئی ہے اس سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ کام کیا گیا ہے۔ تو ناظرین یہ وہ پروپیگنڈے ہیں جو کہ عوام کو ذہنی طور پہ جو ہے وہ یوں کہہ لیں کہ بہت ساری ایمبیگویٹیز پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہٹلر کی ایک تقریر تھی، اس کو میں نے سنا تو اس نے نا ایک بات کہی تھی، اس نے کہا جی if you can't convince anybody confuse him، یعنی اگر آپ کسی کو کنونس نہیں نہ کر سکتے تو آپ اسے کنفیوز کر دیں۔ تو اب جو ہے وہ افواج پاکستان کے خلاف اس طرح کا گھنونا پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ مغربی بارڈر پہ حالات کافی زیادہ کشیدہ ہیں، رات گئے جو ہے وہ مسلسل وہاں پہ بمباری ہوتی رہی ہے، پارا چنار کے علاقے سے دہشت گرد جو ہے وہ پاکستان میں گھسنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن جو مقامی پارا چنار کے لوگ ہیں انہوں نے اور افواج پاکستان نے ان کی تمام تر کوششوں کو ناکام بنایا۔ ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں ان محب وطن پاکستانیوں کو، اور پاکستان کی مسلح افواج تو ہے ہی ہماری دل و جان، اور ان کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں قدم قدم کے کامیابی عطا فرمائے۔ اور پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، اللہ وارث۔